वो मानो कहीं गायब हो गई थी। किसी को भी इसके बारे में कुछ मालूम नहीं था। गफरान के दिल में अब अजीबोगरीब वसवसे पैदा होने लगे। कहीं एलिज़ा ने मेरी बेवफाई की वजह से खुदकुशी तो नहीं कर ली। इन ख्यालात ने गफरान की नींदें तबाह कर दी थी। ज़िंदगी की इस रेल पेल ने इसे थका के रख दिया था और इसी कश्मकश में पूरे 5 साल गुजर गए। अब तो इसके मिलने की उम्मीद भी इसके दिल से ख़त्म हो गई थी। इन 5 सालों में गफरान की सना से कोई औलाद नहीं थी और शायद यही वजह थी कि इनकी शादी कामयाब होने के बावजूद भी कामयाब नहीं थी। सना अच्छी लड़की थी मगर इसके म्यार पर पूरा नहीं उतरती थी। वो गफरान को पसंद तो थी मगर इसे कभी भी इससे मोहब्बत नहीं हुई थी। दूसरी जानिब सना के हालात भी गफरान के लिए कुछ ऐसे ही थे। शायद इसीलिए दोनों की औलाद नहीं थी। दोनों औलाद की नेमत से महरूम थे और इसी तरह की ज़िंदगी से उकता गया था और सना के बेगाने रवैये ने गफरान का जीना महाल कर दिया था। इसकी बेजारी देखकर सना ने यह तक कह दिया था कि वो चाहे तो दूसरी शादी कर सकता है। सना को इसकी शादी पर कोई एतराज़ नहीं होगा। वो जैसे किसी हला में सफ़र कर रहा था। इस रोज़ अंधेरे में रोशनी की किरण नज़र आई। वो शॉपिंग मॉल की पार्किंग में कार पार्क करके माल के अंदर दाखिल होने लगा कि अचानक इसकी सांस लम्हे भर के लिए साकित हो गया। वही लंबे और सिल्की बाल कंधों पर से सिरा कर सीने पर बिखरे हुए थे। सुर्ख मुतवरम होंठ दिल की ज़मीन को कोल्हों में सिराब करते थे। गोरे गाल और वही मगरूर खड़ी नाक बिलाशुबा वो आज भी हुस्न के म्यार पर पूरा उतरती थी। इनके दरमियान नज़रों का तबादला हुआ। एक हल्की सी नमी इसकी आंखों में उतरी। सब कुछ हो बहु पहले जैसा सवाए इसकी आंखों के। अब इसकी आंखों में वो चमक नहीं थी। इसने अपने आंसू को रोकने की भरपूर कोशिश की। इतने नज़दीक होने के बाद भी दरमियान में इतना फासला हायल था कि शनासाई का शायबा तक ना था। कुछ लम्हे खामोशी के नज़र हो गए। कहने को तो बहुत कुछ था मगर होंठों पर कुफ्र लग गए। इसने हर बढ़ा कर रास्ता बदलने की कोशिश की मगर गफरान ने बाजू फैलाकर अलीज़े का रास्ता रोक लिया। अलीज़े रुको, मेरी बात सुनो। गफरान ने मुसरिफ होकर कहा। कहने और सुनने का कुछ नहीं है, मेरा रास्ता छोड़ दो। इसके लहजे में एक अजीब थकावट थी। हम कहीं बैठ कर बात करते हैं प्लीज़, वो मुल्तजना अंदाज में बोला। मुझे देर हो रही है गफरान, हम फिर बात कर लेंगे। वो भीगी आवाज़ में मुश्किल बोल पाई। फिर ठीक है, मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ, प्लीज़ अलीज़े बैठ जाओ। वो कार की जाने इशारा करते हुए बोला और उसके भरपूर इसरार करने के बाद वो इसके साथ जाने पर आमादा हो गई। तमाम रास्ते वो किसी न किसी बहाने अलीज़ा से गुफ्तगू करता रहा। वो बिगाहे बगाहे इसे तो कभी विंडो स्क्रीन से बाहर सड़क को देख रही थी। सर्दी काफ़ी थी इसलिए गाड़ी का एसी ऑफ था। अलीज़ा ने अपनी जानिब का शीशा नीचे कर लिया। ठंडी ठंडी हवा गाड़ी से टकराने लगी। मुसलसल खामोशी देखकर गफरान ने गाड़ी का FM ऑन कर दिया जिस पर मेहदी हसन की खूबसूरत सी गज़ल गुनगुनाने लगी। इसने एक मुद्दत के बाद इसे गुनगुनाते सुना तो उसे अंदाज़ा हो कि वो इसकी आवाज़ का दीवाना था। मैंने इन तमाम सालों में तुम्हें ढूंढने की बहुत कोशिश की है अलीज़ा, वो अपनी खामोशी तोड़ते हुए बोला। जवाब में इसने एक लंबी सांस अपने फेफड़ों में उतारी और कुछ देर खामोश रहने के बाद बोली, मैं अपना माजी भुला चुकी हूँ गफरान। वो मंथम सा मुस्कराई और ऐसे लगा इसके दिल से सारा बोझ उतर गया। इस लम्हे गफरान के दिल में बेसाख्ता ये उमंग जागी कि ये सफ़र भी ख़त्म ना हो। अलीज़ा को घर छोड़ने के बाद वो सारा रास्ता इसी बारे में सोचता रहा। इसे यूँ महसूस हुआ कि जैसे इसे जीने की नई उम्मीद मिल गई है। इसने फैसला कर लिया कि अब वो दोबारा अलीज़े को खुद से दूर नहीं जाने देगा। दूसरी शादी की इजाज़त तो सना पहले ही दे चुकी थी। वो हर चीज़ से बेनियाज़ अलीज़ा के लिए जतन करने में मसरूफ़ हो गया। गफरान ने अलीज़ा को बहुत बार मुलाकात करने को कहा जिस पर हर बार अलीज़ा को नया बहाना कर देती मगर गफरान को इस बात का अंदाज़ा था कि वो जानबूझकर ऐसा कर रही है। वो भी टस से मस नहीं हुआ और इसकी मुसलसल कोशिशों के बाद आखिरकार वो बीच पर मिलने के लिए आमादा हो गई। वो घड़ी पर टिकी बांधे बेसब्री से इसका इंतज़ार कर रहा था और ठीक 2 घंटे बाद से कैफ़े की खिड़की से बाहर सड़क पर नजर आई। वो एक लॉन्ग कोट में ब्लूज थी, बालों को जूड़े की शक्ल में दे रखी थी और चेहरे पर हल्का मेकअप था। गार्ड ने इसके लिए शीशा खोल दिया। वो बाहर से दाखिल हुए तराना दूसरे गफरान को इधर उधर ढूंढने लगी और फिर इसे देखकर मुस्कुराई और इसके एन मुकाबले आकर बैठ गई। आज वो बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आती। अलीज़े को देखते ही गफरान के चेहरे पर बशाशत उमड़ आई। दोनों ने वेटर को ऑर्डर नोट करवा दिया और फिर इधर उधर की बातें करने लगी। अलीज़ा, मैं तुम्हारे इस खुशगवार रवैये से बहुत कायल हुआ हूँ, तुमसे बेहद शर्मिंदा भी हूँ, इसलिए मैं अपनी ज़ातों पर तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। वो अपनी बाजू टेबल पर फैलाते हुए बोला। वो कुछ देर बाद अपनी खुली हथेलियों को मुश्किल देखती रही। फिर इस बात में सर हिलाते हुए बोली, मैं तुम्हें माफ़ कर चुकी हूँ, इसलिए तुम्हारे सामने बैठी हूँ। वो लम्हे बार के लिए रुकी और खिड़की से बाहर देखती रही। फिर नज़रों का ज़ाविया गफरान की तरफ मोड़ दिया। इसकी आंखों पर बरसों की नमी लम्हों में खुश्क हो गई। वो सब्र का दामन थाम चुकी थी। इसी लम्हे गफरान ने खुद से वादा किया कि अब कभी इसकी आंखों में आंसू नहीं आने देगा। वेटर सैंडविच और मशरूम सेकर सूप टेबल पर से जाकर चला गया। इनकी तामील हाल के एक पुरसकून गोशे में थी। दोनों के दरमियान खामोशी की एक मुख्तसर सा वक्फा आया। कैफे से निकलते वक्त अलीज़ा ने आहिस्तगी से गफरान का बाजू थाम लिया। इस लम्हे गफरान के दिल के तमाम खदशात ख़त्म हो गए थे। गफरान ने इसे घर छोड़ने की रिक्वेस्ट की जिस पर वो बिना किसी बहस के इसकी गाड़ी में बैठ गई। मुस्तकबिल के हवाले से इसे बात करना चाहता था मगर बहरहाल इसके लिए यही काफ़ी था कि वह पुरानी गलियों को भुला चुकी है। अब गफरान के
غفران چاہتا تھا کہ اس کی گاڑی کو تمام فیصلے بہت آسان ہو گئے تھے۔ دوسری جانب ثنا غفران کے اندر اس تبدیلی کو پام گئی تھی۔ وہ پہاڑ ٹوٹا جس کی اسے امید نہیں تھی، چاہے ثنا کتنی ہی بولڈ اور لاپرواہ تھی مگر تھی تو ایک عورت تھی۔ حالانکہ اس نے خود غفران کو دوسری شادی کی اجازت دی تھی کیونکہ اسے اس بات کا اطمینان تھا کہ غفران کبھی دوسری شادی نہیں کرے گا، مگر اب حالات کچھ اور تھے۔ اس نے یہ شرط رکھ دی کہ اگر وہ دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو پہلے اس کو طلاق دے دے۔ ثنا کو طلاق دینے کا مطلب اس عیش و عشرت کی زندگی کو چھوڑنا تھا، اس لیے اس کے صاحب جواب دے چکے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ ثنا اسے سوچنے کی مہلت دیتی، غفران نے طلاق کے 3 بول کہہ کر قصہ ختم کر دیا۔ وہ روتی دھوتی اپنا سامان لے کر اپنے باپ کے گھر چلی گئی اور غفران کے دل پر یہ بوجھ بھی اتر گیا۔ وہ بے صبری سے علیزہ کو اپنے دل کی بات بتانا چاہتا تھا۔ چھٹی کا دن تھا، غفران نے رستے سے پھول لیے۔ وہ علیزہ کو ایک اچھے سے انداز میں پرپوز کرنا چاہتا تھا۔ آج موسم بھی خوشگوار تھا۔ اس نے گاڑی ٹھیک کی، ٹھیک اس کے گھر کے سامنے کھڑی کی اور ڈیش بورڈ پر رکھے سرخ ڈبیا اٹھائی جس کے اندر ایک خوبصورت ہیورکنگ اٹھی تھی۔ اس نے وہ ڈبیا کوٹ کے اندرونی جیب میں رکھتی ہوئی گاڑی سے اتر کر اس کے بالکل اس کے سامنے لان میں پانی دیتے ہوئے دکھائی دی۔ وہ عام سے ہولیے میں بھی حسین لگ رہی تھی۔ اس نے گرم جوشی سے علیزہ کو پکارتے ہوئے ہاتھ ہلایا۔ علیزہ اس کی آواز کا تعاقب کرتے ہوئے پیچھے مڑی اور چونک سی گئی۔ غفران اس کے حیران چہرے کو دیکھ کر مسکرایا اور اس کی جانب بڑھنے لگا۔ ان دونوں کے درمیان لکڑی کی چھوٹی سی دیوار تھی۔ پھولوں کا گلدستہ اس کی جانب بڑھانے ہی والا تھا کہ 4 سے 5 سال کی خوبصورت سی بچی جس نے لائٹ پنک کلر کی فراک پہنی ہوئی تھی دور سے تیز قدموں سے پودے پھلانگتی علیزہ کے پاس آئی اور اگلے ہی پل اس کی باہوں میں جھول گئی۔ دیوار حائل تھی جس سے وہ آدھی چھپی ہوئی تھی اور آدھی دکھائی دے رہی تھی۔ ابھی وہ پھولوں کا گلدستہ اس کی جانب بڑھانے میں والا تھا کہ 4 سے 5 سال کی خوبصورت جس نے لائٹ پنک کلر کے فراک پہنی ہوئی تھی دور سے تیز قدموں سے پودے پھلانگتی ہوئی علیزہ کے پاس آئی اور اگلے ہی پل اس کی باہوں میں جھول گئی۔ ماما جان، پاپا جانی آپ کو بلا رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی غفران کے ہاتھوں سے گلدستہ چھوٹ کے نیچے گر گیا۔ علیزہ نے براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ علیزہ تم نے شادی کر لی اور مجھ سے اتنی بڑی بات چھپائی، یار تم نے ایسا کیسے کر سکتی ہو میرے ساتھ؟ وہ بے بسی سے بولا۔ اس کے آخری الفاظ پر علیزہ کے اعصاب تن گئے۔ میرا سب کچھ دو پر لگ چکا ہے علیزہ، اب تم مجھے اتنا آگے لا کر خود پیچھے کیسے ہٹ گئی؟ اس کا لہجہ بالکل بھیگ چکا تھا۔ وہ 5 سال کی چھوٹی بچی حیران آنکھوں سے کبھی اپنی ماں کو دیکھتی کبھی غفران کو دیکھ رہی تھی۔ تم کس حق سے مجھے یہ سب کہہ رہے ہو؟ تم ہو کون غفران؟ تمہارا کوئی حق نہیں بنتا مجھے یہ سب کہنے کا۔ میں نے تمہیں تمہاری طرح شادی کا جھوٹا آسرا نہیں دیا۔ اس کی شفاق کی ڈھلی آنکھوں میں شکایت اور لہجے میں بھرمی تھی۔ تمہیں محبت کا بھرم رکھنا نہیں آتا غفران، تم نہ میرے ہوئے نہ ہی اپنی بیوی کے ہو سکے۔ اس کی گردن احساس ندامت سے جھک گئی، اس کی آنکھوں سے آنسو کے چشمے پھوٹنے لگے۔ اس نے اپنا چہرہ اپنی ہتھیلیوں میں چھپا لیا۔ غفران ایک شناسا آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ اس نے چہرے سے اپنا بھی کیا ہوا تھا ہاتھ اٹھایا اور ٹھٹک کر رہ گیا۔ زبیر کو اپنے سامنے پا کر غفران کے اوسان خطا ہو گئے تو تم وہ بمشکل بول پایا، ہاں غفران میں زبیر، تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، تم میری محبت مجھ سے نہیں چھین سکتے، میں تمہیں ایسا کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دوں گا۔ اس نے زبیر کو گریبان پکڑتے ہوئے کہا۔ اس کے سینے میں ایک طوفان سمجھ گیا۔ بکواس بند کرو اپنی، علیزہ نے درشتی سے کہتے ہوئے اس کی گرفت سے زبیر کا گریبان آزاد کروایا۔ کس محبت کا ذکر کر رہے ہو؟ یہاں اب تمہارا کوئی نہیں ہے۔ اس وقت تمہیں میرا خیال نہیں ہے جب تم مجھ سے شادی کے جھوٹے وعدے کر کے چوری چھپے یہاں سے آ گئے تھے۔ میں کس تکلیف سے گزری ہوں کبھی سوچنے کی کوشش کی؟ تب میرے سوال میں تم کہیں نہیں تھے غفران۔ اس سوال میں اس کے لہجے میں بلا کی برہمی تھی۔ علیزہ مجھے بس ایک موقع دو، مجھے معلوم ہے تم آج بھی صرف مجھ سے محبت کرتی ہو، ورنہ تم کیوں مجھ سے ملنے آتی، مجھے معاف کرتی۔ وہ بےچارگی سے بولا، میں صرف زبیر کے کہنے پر تم سے ملی تھی، وہ چاہتا تھا کہ میں تمہیں معاف کر دوں، ورنہ بھولی میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ اس کے تزائیہ کا عنصر ہوا میں زہر کی طرح پھیل گیا۔ اس کی آواز میں لرزش بتدریج انتہا پر پہنچ گئی۔ غفران کو دل ہی دل میں علیزہ کے ساتھ کیے ہوئے غیر منصفانہ سلوک پر ملال ہوا۔ وہ مزید بھرنے کی بجائے اپنا رخ اندر کی جانب موڑ گئی۔ بچی کا ہاتھ ہولے سے اپنے ہاتھ میں لی اور آہستہ آہستہ آگے قدم بڑھانے لگی۔ زبیر نے ہمدردی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ غفران میں زبیر کا سامنا کرنے کی ہمت ختم ہو گئی تھی۔ ابھی وہ ان دونوں نے چند قدم فاصلہ طے کیا ہی تھا کہ اس کی سماعتوں سے اس 5 سالہ بچی کی آواز ٹکرائی، ماما یہ وہی تصویر والے پاپا ہے نا؟ وہ نہایت معصومیت بھرے لہجے میں علیزہ سے مستفسر ہوئی۔ غفران نے بوکھلا کر زبیر کی جانب دیکھا۔ اس کا پورا وجود منجمد ہو چکا تھا، دوسری جانب سکوت طاری تھا۔ وہ معاف کھڑا علیزہ اور اپنی بچی کو جاتا ہوا دیکھ رہا
رہا تھا وہ تینوں اس کی نظروں سے ایک ایک کر کے اوجھل ہو گیا. وہ وہاں موجود نہیں تھا مگر اسے یوں محسوس ہوا جیسے سڑک کے دونوں جانب بلند قامت چلا چلا کر کہہ رہے ہوں کہ ماما یہ وہی تصویر والے پاپا ہیں نا. وہ بچی غفران کی تھی جسے زبیر نے اپنایا تھا. علیزہ نے ٹھیک کہا تھا. اس کے سوال میں کہیں بھی نہیں تھا. اس کے چہرے کی تازگی کی وجہ بھی زبیر تھا. علیزہ واقعی اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکی تھی جہاں غفران کی کوئی گنجائش نہیں تھی. یہ عمر بھر کا روگ تھا اور اس نے اسے تنہا جھیلنا تھا. تو دوستو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا نوٹیفیکیشن بھانا مت بھولیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.